के महल और घर में पहुंचाया, या रब्बे, फरमाया काला रब्बे, आए मेरे परवरदिगार, अस्सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदऊननी इलै। अब मेरे सामने दो रास्ते हैं, एक है कि मैं इन औरतों की जाल में फंस जाऊं और तेरी नाफरमानी कर लूं, तेरा गुनाह कर लूं, जिना कर लूं, गलती कर लूं, बदकारी मुब्तला हो जाऊं। एक ये रास्ता है, ये औरतें खुश हो जाएंगी, अजीज़ मिस्र की बीवी खुश हो जाएगी, मेरे लिए दुनिया में बग़ैर आसाइशों के दरवाजे खुल जाएंगे, सहूलतों के दरवाजे खुल जाएंगे, उसके ख़जानों के दरवाजे खुल जाएंगे, लेकिन तेरी नाफरमानी हो जाएगी, दीन के खिलाफ हो जाएगा, अल्लाह तेरा हुक्म टूट जाएगा। और दूसरी तरफ ये है, ये मुझे धमकी दे रही है कि अगर मेरा कहना नहीं मानेगा, मेरी ऑफ़र पूरी नहीं करेगा, मेरी ऑफ़र को ठुकरा देगा तो मैं जेल में डलवा दूँगी। तो अब एक तरफ मुझे जेल है और एक तरफ गुनाह है, तो या अल्लाह मैं गुनाह तो नहीं कर सकता, जेल जाना मुझे बर्दाश्त है। जेल की सऊबतें, जेल की मुशक्क़तें, जेल की तकलीफ़ें, जेल की तन्हाइयाँ, जेल के अंदर हर लिहाज से मुश्किल, न खाना अपनी मर्जी का, न रहना अपनी मर्जी का, न बिस्तर अपनी मर्जी का, कोई चीज़ भी चाहत के मुताबिक नहीं मिलेगी, लेकिन वो तकलीफ़ें मुझे बर्दाश्त हैं। अहब्बु इलैया, वो मुझे ज़्यादा पसंद हैं, लेकिन अल्लाह मैं तेरी नाफरमानी नहीं कर सकता। नौजवानों ज़रा गौर करें, हम भी अपना नफ्स रखते हैं, हमारे नफ्स की भी ख्वाहिशात हैं कि ये 10 रुपये हराम के, ये 100 रुपया नाजायज़ का, ये 1000 रुपया धोखे का, ये 5000 रुपया गलत मैं किसी से ले सकता हूँ, लेकिन ये कह कि अगर ले लूँगा तो रब की नाफरमानी हो जाएगी, अल्लाह के दीन के ख़िलाफ़ हो जाएगा, झूठ बोलने का नंबर आ जाता है, ग़ीबत आ जाती है, चुगली आ जाती है, झूठ आ जाता है, कई सारे मामलात होते हैं, बदनिगाही का मामला है, गंदी तस्वीरें, गंदे नक्शे देखने का मामला है, चाहे वो मोबाइल में हो चाहे वो बाहर हो। अब हम एक तरफ ये देखें कि एक तरफ नफ्स की हज़ भी है, लज्जत और मज़ा भी बज़ाहिर आता है, लेकिन अल्लाह तो नाराज़ हो रहा है, अल्लाह की तो नाफरमानी हो रही है। तो फिर यूसुफ की जवानी को याद किया करो कि अगर हमारी चाहते हैं, या उस नौजवान की चाहते नहीं थी, उसने अल्लाह से दुआ की कि गुनाह के मुकाबले में मुझे जेल जाना पसंद है, गुनाह के मुकाबले में मुझे जेल की अज़ियतें बर्दाश्त हैं, गुनाह के मुकाबले में मुझे जेल की तकलीफ़ें बर्दाश्त हैं, गुनाह के मुकाबले में मुझे अपनी बदनामी भी मंजूर है, लोग कहेंगे बुरा किया बादशाह की बीवी से इसलिए जेल में पड़ा हुआ है, मुझे ये भी बर्दाश्त है, लेकिन अल्लाह तेरे से मेरी जो मोहब्बत है गुनाह की वजह से, वो मोहब्बत में फ़र्क आएगा, मुझे उसका टूटना बर्दाश्त नहीं है। मोहब्बत का ताल्लुक़ अल्लाह से तोड़ना बर्दाश्त है। याद रखो, जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाती है, उसके दिल में गैरुल्लाह की जायज़ मोहब्बत भी नहीं होती। जो अल्लाह की निस्बत के अलावा जायज़ मोहब्बत भी हो, वो भी उसको पसंद नहीं होती, जिसको अल्लाह की मोहब्बत का चस्का लग जाता है। अल्लाह का इश्क, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के साथ फरेफ्तगी वाला ताल्लुक़, अल्लाह के साथ वारफ्तगी वाला ताल्लुक़ अगर मुसलमान को अल्लाह नसीब कर दे, अपनी मोहब्बत अता फरमा दे, यकीन करें मजनू की तरह पहाड़ों में, जंगलों में, गलियों में, फटे पुराने कपड़ों में और मिट्टियों गर्दो गुबार की हालत में रहना तो उसे बर्दाश्त हो जाएगा, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत को तोड़ना उसे बर्दाश्त नहीं। अल्लाह की मोहब्बत, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह से सख्त तरीन मोहब्बत करते हैं। जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह तबारक व तआला से सख्त तरीन मोहब्बत करते हैं। उस मोहब्बत में अगर रुकावट बने कोई भी चीज़, चाहे वो कोई अपनी ज़ात हो, चाहे वो कोई अपना रिश्ता हो, चाहे वो कोई अपना ताल्लुक़ हो, वो उसे बिल्कुल किसी खाते में नहीं लाते, इसलिए कि अल्लाह से मोहब्बत हो चुका है। अल्लाह से मोहब्बत ईमान वाले के लिए इतना सख्त होता है। गैर की मोहब्बत, गैरुल्लाह की मोहब्बत हर वक्त ख़तरे की बात है। अब मैं 2-3 वाक़े सिर्फ इशारा करता हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, हाबील और काबील। रिवायतों में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को काबील से कुदरती फितरी तौर पर मोहब्बत हाबील के मुकाबले में ज़्यादा थी। तो नतीजा क्या निकला? हालांकि बाप की मोहब्बत औलाद से कोई नाजायज़ मोहब्बत नहीं है,
محبت تھی, نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بیٹا اپنے بھائی کا قاتل بنا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت کا موجب بنا. حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹوں میں سے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک بیٹے سے زیادہ محبت, 80 سال دعوت دی, محنت کی, دین کی, لیکن جس بیٹے سے محبت زیادہ ہے خدا کا کرنا, اس نے کلمہ نہیں پڑھا, وہ مسلمان نہیں ہوا. جس وقت طوفان نوح آیا, سارے کشتی میں ہیں جو ایمان والے ہیں, وہ بیٹا اس سے محبت ہے نوح علیہ السلام کو, لیکن مومن نہیں ہے, وہ کشتی سے باہر ہے. نوح علیہ السلام آخری وقت بھی درخواست کرتے ہیں, بیٹا ہمارے ساتھ آ جا, مجھے تجھ سے محبت ہے, بچ جائے گا, لیکن بیٹا نہیں مانتا. محبت باپ کی ناجائز نہیں تھی, لیکن اس محبت کا انجام اچھا نہیں ملا, نہیں ہوا. اسی طریقے سے آپ دیکھتے چلے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی نرینہ اولاد بلوغت کو نہیں پہنچی, تینوں بیٹے بچپن میں فوت ہو گئے. حضور نے فرمایا میری اولاد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد سے یہ میری آل چلے گی, میرا خاندان چلے گا. اب حضور کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ساری اولاد سے محبت تھی, لیکن زیادہ محبت حضرت حسین سے تھی. حضرت حسین سے باقیوں کے مقابلے میں زیادہ محبت تھی. تو انجام کیا ہوا کہ وہ دیکھو کربلا کے میدان میں کیا حال ہے اس بیچارے کا, اس کے اوپر لاشوں کے اوپر گھوڑے دوڑ رہے. بے شک پکی بات ہے, کل بھی واہ حسین تھا, آج بھی واہ حسین ہے, کل بھی حسین کامیاب تھا, آج بھی حسین کامیاب ہے. لیکن بظاہر دنیا کے لحاظ سے آزمائش آئی کہ نہیں ہے؟ آزمائش تو آئی ہے نا, حالانکہ محبت تھی. اسی طریقے سے آپ غور کریں, ذرا دیکھیں, حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے ہیں, لیکن یعقوب علیہ السلام کو غیر اختیاری طور پر محبت حضرت یوسف سے زیادہ ہے. بیٹے تو سارے اسی کے ہیں, بیٹے تو سارے اپنے ہیں, لیکن محبت غیر اختیاری طور پر یوسف علیہ السلام سے زیادہ ہے. تو نتیجہ کیا ہوا؟ باپ کی محبت کی وجہ سے پہلا فتنہ آزمائش یہ آئی کہ بھائیوں کے ہاتھوں کنویں میں پڑا ہے. پھر یہی یوسف ہے جب بادشاہ کے محل میں پہنچتا ہے, پھر اس سے محبت نصیب ہوتی ہے. زلیخا اس سے محبت کرنا چاہتی ہے, عزیز مصر کی بیوی اس سے محبت کرتی ہے, اس پر فریفتہ ہونا چاہتی ہے, سارا کچھ اس کی گود میں ڈالنا چاہتی ہے, میرا سب کچھ تیرا ہے, میں بھی تیری ہوں. لیکن اس محبت میں پھر آزمائش کیا ہو کہ وہ دیکھو جیل میں پڑا ہے. یہ حالانکہ جائز محبت کی, ناجائز محبت کی بات نہیں کر رہا ہوں, جائز محبت بھی اس کے اندر آپ نے کتنی مثالیں دیکھی کہ باپ کو اولاد سے, نبی کی محبت ہے. آدم علیہ السلام نبی ہیں, نوح علیہ السلام نبی ہیں, حضرت یعقوب علیہ السلام نبی ہیں, لیکن غیر اللہ کی محبت کا انجام اچھا نہیں ہے. اب میں آخری جملہ کہنے لگا ہوں, آج کل جو محبت کی شادیاں ہو رہی ہیں, آپ اپنے معاشرے میں ذرا غور کرنا, 99% کا انجام خراب ہوتا ہے. جو لڑکا لڑکی بھی ماں باپ کو بائی پاس کر کے, خاندان کنبے قبیلے کو بائی پاس کر کے اپنی محبت اور عشق کی شادیاں کرتے ہیں, وہ جی ہم نے کوڈ میرج کر لیا ہے, اس کا انجام میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اسی معاشرے کا فرد ہو کے کہہ رہا ہوں, 99% بچیاں بعد میں روتی پھرتی ہیں, ان کا انجام اچھا نہیں ہوتا. اس لیے اللہ کی محبت کو اولیت حیثیت دیجئے, ہم اللہ کے عاشق بن جائیں, اللہ ہمارا معشوق ہے, ہم اللہ کے محب بن جائیں, اللہ ہمارا محبوب ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ کی اطاعت کرنا آسان ہو جائے گا اور اللہ کی نافرمانی سے بچنا آسان ہو جائے گا. جب یہ 2 کام ہو گئے تو سمجھو پوری شریعت پہ عمل ہو گیا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ نصیب فرمائے, عمل